बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल में नकील चांद। दोस्तों, जो कि स्टोरीज़ आप सुनते रहते हैं उनमें मुख्तलिफ़ इदारों की बातचीत भी होती है, मोबाइल सनत की भी बात होती है और दीगर फील्ड्स के मुतालिक भी बात होती है। और आज मैं आपको जो स्टोरी दे रहा हूँ वो एक पाकिस्तानी इदारे जो हमारे काम कर रहे हैं उनकी और ऑल पाकिस्तान मोबाइल मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के जो मेंबर्स हैं, जिसमें डिस्ट्रीब्यूटर्स भी हैं और असेंबलिंग प्लांट्स के मालकान भी हैं, उनकी एक गेट टुगेदर हुई गुज़िश्ता दिनों। उसके मुतालिक आगाही देना चाहता हूँ, जो ज़ेर सदारत ऑल पाकिस्तान मोबाइल मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के सदर मियाँ अब्दुर्रहमान की ज़ेर सदारत हुई। और इसमें जो मेन अहम जो सतून हैं हमारी इंडस्ट्री के, उनमें मुज़फ़्फ़र हयात पराचा साहब, ज़ीशान मियाँ नूर और जितने बड़ी शख्सियात हैं पाकिस्तान में, और हम वो छोटा असेंबलिंग प्लांट चला रही हूँ या बड़ा या छोटा बिज़नेस कर रही हूँ या बड़ा, तकरीबन इसके अंदर जो है आप समझ लें कि ऑनलाइन आप कह लें या एक मीटिंग्स का इनेकाद किया गया, जिसमें पाकिस्तान भर में जो जिस शहर में था उसने ऑनलाइन पर बात करी, अपने अपने ख़यालात, अपने अपने मामलात, अपने अपने तहफ़्फ़ुज़ात के मुतालिक इदारों को आगाह किया। इसमें पीटीए, इसमें जो एक्सपोर्ट करते हैं इदारे हुकूमत के, वो जो एक तरह से रेट लगाते हैं, वैल्यूएशन लगाते हैं ड्यूटी की, वो इदारे भी शरीक थे। लेकिन बेसिकली ये पीटीए के साथ एक इश्तराक के तौर पे किया गया था कि उनके साथ मिल के जॉइंट वेंचर में हम क्या मुस्तक़बिल के हवाले से जो प्रोग्राम है उसमें हम बजट है, और जो इन दिनों जो हवाओं में फ़िज़ाओं में जो ख़बरें ड्यूटी बढ़ाने की और दीगर मामलात की चल रही, उसमें मेन जो इशू ज़ेर बहस आया, उसमें सबसे पहले तो पर पीस, ये मैं आपको पहले भी आगाही दे चुका हूँ कि एक कोर्ट के आर्डर के तहत जो फ़ीचर फ़ोन पर ड्यूटी लगाई गई थी वो वापस कर दी गई थी, और उसमें केस लड़ा था बाज़ाब्ता और उसको कलादम करार दे के रिटर्न पैसे करा दिए गए थे। वो 100 रुपये पर पीस थे। अब 120 रुपये पर पीस वो लगाना चाहते थे, जिस पर मियाँ अब्दुर्रहमान और उनकी टीम और मेंबरान ने उनसे कहा कि ये बहुत ज़्यादा हैं। उसकी वजह ये, पहले ही मुख्तलिफ़ वजूहात के बिना पे, ख़ास तौर पर जो पाकिस्तान में पार्ट्स आते हैं उसमें 45 से 50% तक ड्यूटी और टैक्सेस 55% तक लग जाते हैं। तो वो ऑटोमेटिक जब वो पार्ट्स अगर हम मंगवाते हैं मैन्युफैक्चरर्स के लिए अपने जो मोबाइल फ़ोन के, तो वो बहुत महंगे हो जाते हैं। जबकि उनका सबसे बड़ा मुतालबा इस बात में, मैं उससे लिंक कर रहा हूँ इस वजह से ताकि आपको आसानी रहे, ये मैं आपको बाद में बताता हूँ। पहले ये बताता चलूँ, 120 रुपये का वो जो पर पीस के हिसाब से लगाने का था, उसमें सब शामिल थे। ये नहीं था कि छोटे हैं बड़े हैं, पर पीस 120 रुपये। तो ये बातचीत की गई इदारों के साथ, उन पे जो है वो ये कहा गया कि जी ये तो बहुत ज़्यादा हैं। यहाँ ये भी बताता चलूँ कि मियाँ अब्दुर्रहमान जो हमारी इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा पुराने इस फील्ड में, मैन्युफैक्चरर्स की फील्ड में काम कर रहे हैं, उन्होंने इस बात पर ज़ोर दिया कि भाई 11 साल से हमने आपकी बात मानी है, ये मामला मौखिर कर दें, और इसमें हम जो कि 5,000 रुपये पर शिपमेंट जो है अदा करते हैं, हम उसमें आपको बढ़ाने के लिए तैयार हैं। ख़वाह वो शिपमेंट छोटी हो या बड़ी हो, 5,000 रुपये देने पड़ते हैं, जो कि हम उसको 10,000 रुपये कर देते हैं, या आप कहें तो हम 20,000 रुपये तक भी तैयार हैं। तो उन्होंने गौर करने का वादा किया है इस मामले में। यहाँ अब दूसरी लिंक में आपको बताता चलूँ पार्ट्स के बारे में।
تو ان کا مطالبہ یہ تھا کہ جناب جو ٹیکس اور ڈیوٹی کی مد میں ہم 45 سے 55% دیتے ہیں اس کو 0 پر لایا جائے تاکہ پارٹس ہمیں سستے آئیں. جیسے دنیا بھر میں ایسا ہی ہوتا ہے اور پاکستان میں بہت ساری اشیاء ایسی ہے جس میں پارٹس جو ہے اس پہ ڈیوٹی نہیں ہوتی، تاکہ عوام کو جو اس ملک کی ہے ریلیف دیا جائے، ہمارے ملک کی جو ہے اس کو بھی ریلیف دیا جائے. جب ایک ڈیوٹی نہیں دیں گے تو آٹومیٹک موبائل فون کے ریٹ بھی کم ہوں گے اور معاملات بھی بہتر ہوں گے. اسی سے لنک ایک خبر اور بھی دیتا چلوں کہ یہاں یہ بھی بات چیت کی گئی کہ جی ایکسپورٹ کے معاملات میں کیا کیا جائے. تو انہوں نے یہ کہا، جو ٹیم تھی ایسوسی ایشن کی، انہوں نے رائے دی کہ جناب 8% پہ بات کی گئی ہے، یہ 8% تک آپ ہمیں اس پہ جو ہے نا ریبیٹ دیا جائے جو ایکسپورٹ کریں. اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ 3% جو بھی بچت ہوتی ہے یا دیگر مد سے فنڈ جو ہے نا وہ حکومت اپنے ادارے سے اس میں جو ایکسپورٹ زون ہیں اور دیگر جو پاکستان میں اس ادارے کو جو ہے 3% گرانٹ دی جائے تاکہ وہ بڑھا کے جو ایکسپورٹ کرے اس کو اس میں سے حصہ دیا جائے، تاکہ حکومت میں باہر بھی نہ پڑے اور لوگ ہمت کر کے آگے آئیں. جب 0% اس پر ڈیوٹی ہوگی پارٹس پہ تو آٹومیٹک موبائل سستا ہوگا مینوفیکچر. جب مینوفیکچرنگ اگر سستی ہوگی تو آپ ایکسپورٹ کرنے کے اہل ہو سکتے ہیں جو گنجائش کے حساب سے آئے. تو یہ بھی رائے دی گئی. اس میں نے آپ کو جیسے ہی بتایا کہ بہت سارے اس کے اندر جو ہے وہ پی ٹی اے کے ڈی جی بھی تھے اور ڈائریکٹر بھی تھے، سابق جو ڈی جی ہیں طالب ڈوگر صاحب بھی تھے اور اسی طرح دیگر لوگ بھی اس کے اندر شامل تھے. یہ میٹنگ جو ہے یہ آپ یہ سمجھ لیں کہ مؤخر کر دی گئی ہے. جو پرائز بڑھانے تھے بجٹ میں یہ ڈالا جائے گا اور کوشش ایسوسی ایشن کی یہ ہے کہ اپنے ممبرز پہ، یہ 35 سے 40 لوگ شریک تھے اس میں، پوری جو میں آپ کو بتا چکا ہوں سب کے علم میں ہے، بہت سارے معاملات زیر بحث بھی آئے اور حکومت کو وہ چاہتے ہیں، یعنی جو ان کا کہنا ہے میاں عبدالرحمن اور جو ممبرز ہیں یعنی مینوفیکچرز ایسوسی ایشن جو ہے آل پاکستان موبائل مینوفیکچر ایسوسی ایشن ہے، ڈسٹریبیوٹرز جو لنک ہے اس کے ساتھ، وہ چاہتے ہیں ہم حکومت کے ہاتھ مضبوط کرنا چاہتے ہیں اور کیونکہ پاکستان کا نام اور پاکستان کا کام ہم کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں ریلیف دیا جائے. ہم گورنمنٹ کے ہاتھ کئی ملین اور بلین کے حساب سے ہم ایکسپورٹ کرنے کے لیے بھی تیار ہیں، لیکن ایک تو جو اس پر ہمیں جو ریبٹ ہے وہ دیا جائے بڑھا کے 8% تک، اور دوسری بات ہے اس میں ہم کو پارٹس میں جو ہے وہ ڈیوٹی کی شرح جو ہے نا وہ 0 پہ لائی جائے اور دیگر معاملات کو بھی چیک کیا جائے تو ہم جو بہت سارے معاملات اٹکے ہوئے ہیں اس کو کلیئر کر سکیں گے. بہت ساری خبریں ہیں اس میں، تفصیلاً میں آپ کو اور بہت ساری بتا سکتا ہوں. اس کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. فی امان اللہ.